बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 मई 2023 रोज़ मंगल 19 शवाल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हुए कानून, बदलती हुई खबरें और हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से सऊदी अरब में पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर की मुलाकात। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर अहमद फ़रूक ने मुलाकात की। दफ्तर ख़ारजा से जारी बयान के मुताबिक इस मौके पर वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ अपने ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। सऊदी अरब समेत दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानी हमारा असासा हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने नामज़द सफ़ीर को हदायत की कि सऊदी अरब में रहने वाले पाकिस्तानियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएँ। उन्होंने नई जिम्मेदारियों के हवाले से पाकिस्तानी सफ़ीर अहमद फ़रूक के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इज़हार किया। इससे पहले सऊदी अरब में पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर ने वो सदर और इसके अलावा वफाकी वज़ीर और वज़ीर मुमलकत से भी मुलाकात की थी। जद्दा एयरपोर्ट पर रमज़ान और ईद की छुट्टियों के दौरान 44 लाख अफराद को सफ़र की सहूलत। सऊदी अरब में मतारात जद्दा कंपनी ने इस साल उम्रा सीज़न का ऑपरेशनल प्लान कामयाब रहा। 44 लाख लोगों को रमज़ान और ईद उल फितर की छुट्टियों में सफ़र की सहूलत फराहम की गई। आदिल वेबसाइट के मुताबिक मतारात जद्दा कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन ऐमन अबू अबा ने बयान में कहा कि रवां उम्रा सीज़न में कई नए इकदाम किए गए। उम्रा ज़ायरीन की तमाम कार्रवाई तेज़ी से निपटाने और इमिग्रेशन एंड कस्टम जोन में इंतज़ार का दौरानिया कम करने में मदद मिली है। ऐमन अबू अबा का कहना था कि जद्दा एयरपोर्ट पर रमज़ान और ईद की छुट्टियों के दौरान 44 लाख से ज़्यादा लोगों को आमदोरफ्त की सहूलत दी गई। 28,000 फ़्लाइट्स वो ऑपरेट की गई। 79 लाख बैग मुंतकिल किए गए। एयर कार्गो का मजमूई वॉल्यूम इस दौरान 30,000 टन तक पहुँच गया। उन्होंने कहा कि जद्दा एयरपोर्ट ने बेहतरीन ऑपरेशनल नंबर वो रिकॉर्ड कराए हैं। साल रवां के पहले 3 माह के दौरान 11 मिलियन लोगों ने सफ़र किया, जो कि पिछले साल के पहले 3 माह के मुकाबले में तकरीबन 99% ज़्यादा है। 2022 के पहले 3 माह में 5.6 मिलियन लोगों ने सफ़र किया था। 10 रमज़ान को 1 अप्रैल 2023 को जद्दा एयरपोर्ट से 1,43,000 लोगों ने एक दिन में सफ़र किया, जो कि एक रिकॉर्ड है। मतारात जद्दा कंपनी के चेयरमैन ने बताया कि 27 से ज़्यादा सरकारी और प्राइवेट इदारों के नुमाइंदा 20,000 एहलकारों ने ज़ायरीन को सहूलियात फराहम की। एयरपोर्ट के तमाम टर्मिनल्स पर मतलूबा इंतजाम किए गए थे। कोरोना अब आलमी एमरजेंसी नहीं रहा, नए केसेस के अदाद-ओ-शुमार जारी नहीं होंगे। सऊदी वज़ारत सेहत ने WHO की जानिब से इस ऐलान के बाद कि कोरोना वायरस अब आलमी एमरजेंसी नहीं रहा, सऊदी अरब में कोरोना वायरस के नए मरीज़ों के अदाद-ओ-शुमार जारी करना बंद कर दिए। अलवतन अखबार के मुताबिक सऊदी वज़ारत सेहत पीर 8 मई 2023 से कोरोना के नए मुसद्दक़ा केसेस के अदाद-ओ-शुमार जारी करने की बजाय अब वायरस के असरात महसूस करने वालों के लिए हदायत जारी कर रही है। सऊदी वज़ारत सेहत ने कोविड बहरान से निपटने के सिलसिले में मुतअद्दिद इक़दाम किए। सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों और गैर कानूनी तारकीन तक को भी इलाज की सहूलत दी। कोरोना बहरान के दौरान तमाम सेहत खिदमात का दायरा वसी कर दिया गया। इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में मुतासरीन के इलाज की सहूलत बढ़ा दी गई। हस्पतालों में इजाफा किया गया। अद्वियात, वैक्सीन, लेबॉर्ट्रीज और इलाज के हवाले से तिब्बी आलात का इंतजाम रिकॉर्ड वक्त में किया गया। वबा से निपटने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाया गया। सऊदी अरब में बहरा अहमर के साहिल पर एक अहम सियाहती मुकाम की तामीर और तरक्की में कार फरमा कंपनी 2026 तक मुमकिन तौर पर स्टॉक मार्केट के ज़रिए शेयर वो अवामी पेशकश पर गौर कर रही है। यह मनसूबा टूरिस्ट को राग़िब करने और सऊदी इकानमी को बढ़ाने के लिए हुकूमतों की एक कोशिश का हिस्सा है। रेड सी ग्लोबल कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव जान पगानो ने सोमवार को एक इंटरव्यू में कहा, किसी न किसी तरह की अवामी मार्केट की तकरीब होगी, चाहे वो इब्तदाई अवामी पेशकश हो या चाहे वो REIT का क्याम हो। ये वो चीज़ें हैं जिनका हम फिलवक़्त जायज़ा ले रहे हैं। सऊदी खजूरों की बरामदात में मुसलसल इजाफा। सऊदी अरब में खजूरों के कौमी मरकज़ ने कहा 2022 के दौरान सऊदी अरब ने 2021 के मुकाबले में 5.4% खजूरें ज़्यादा बरामद की हैं। 1.3 अरब रियाल मालियत की खजूरें बरामद की गई। याद रहे इस वक्त सऊदी अरब 116 ममालिक को खजूरें बरामद कर रहा है। अल-इक्तिसादिया के मुताबिक खजूरों के कौमी मरकज़ ने यह ऐलान इटली के शहर रेमिनी में फलों और सब्जियों की मेक फ्रूट नुमाइश में शिरकत के मौके पर किया है। रियाद में इस्लामी सिक्का शनासी पर आलमी कॉन्फ्रेंस। रियाद के किंग अब्दुल्ला फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट में 18 से 20 मई तक इस्लामी सिक्का शनासी की तारीख, सिक्कों और करेंसी का इल्म और मुख्तलिफ सिक्कों की नुमाइश से मुतल्लिक आलमी कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की जा रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस्लामी सिक्का शनासी की इस बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में सरकर्दा माहिरीन हिस्सा लेंगे, जो इल्म और सकाफत के लिहाज से सिक्कों के तारीखी जो किरदार है उसका जायज़ा लेंगे।
سعودی عرب قومی ہم آہنگی رکھنے والے ملکوں میں اہم ہے، رپورٹ جاری۔ امریکہ کی معروف عالمی تعلقات عامہ کی کمپنی ایڈل مین کی تازہ ترین ٹرسٹ جو بیرومیٹر رپورٹ ہے، اس کے مطابق سعودی عرب سے سب سے زیادہ قومی ہم آہنگی اور یکجہتی کے مضبوط احساس کی نشاندہی کرنے والے ممالک میں شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق انٹرنیشنل پبلک ریلیشن کمپنی جو کہ ایک مشاورتی ادارہ ہے، اس نے 28 ملکوں میں 32,000 سے زیادہ لوگوں سے حکومتی معاملات، میڈیا، کاروباری معاملات اور NGOs کے بارے میں جواب دہندگان کے اعتماد کا جو موازنہ کیا۔ رپورٹ میں یہ بھی ظاہر کیا گیا کہ سعودی عرب 7واں ایسا بڑا مثبت ملک ہے جو اقتصادی مایوسی اور پولرائزیشن کے رجحان کو ریجیکٹ کرتا ہے۔ 4 افراد سے زیادہ گھریلو عملے پر مقابل مالی کی فیس نافذ کر دی گئی۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے کہا 4 لوگوں سے زیادہ گھریلو عملہ رکھنے پر مقابل مالی فیس وصول کرنے کا نظام 11 مئی سے نافذ ہو جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے کہا کہ ہر وہ سعودی شہری جس کے پاس 4 یا اس سے زیادہ ہے گھریلو عملہ یا غیر ملکی جس کے گھریلو عملے کی تعداد 2 سے زیادہ ہے، اسے اضافی عملے پر سالانہ 9,600 ریال ادا کرنا ہوں گے۔ وزارت نے کہا کہ مقابل مالی فیس کا دوسرا مرحلہ سعودی کابینہ کے فیصلے کے مطابق نافذ کیا جا رہا ہے۔ وزارت نے کہا اس سے صرف انسانی حالات کی بنیاد پر استثنا دیا جائے گا۔ استثنائی کیفیت میں معذور افراد، خطرناک امراض کے شکار افراد اور مستقل مریض ہیں جن سے متعلقہ کمیٹی کی سفارش پر فیس وصول نہیں کی جائے گی۔ عید الاضحیٰ سے پہلے امارات سے پاکستان کے ایئر لائن کے کرائے ڈبل ہو گئے۔ UAE میں جو گرما کا سیزن ہے اور عید الاضحیٰ کی چھٹیاں ہیں، اس کے پہلے ہوائی کرایوں میں دگنا اضافہ کر دیا گیا۔ خلیج ٹائمز کے مطابق اسکولوں میں گرمیوں کی چھٹیوں سے پہلے پاکستان اور انڈیا، برطانیہ، GCC اور مصر جیسے مشہور مقامات کے جو ہوائی کرائے ہیں اس میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ٹریول انڈسٹری کے ایگزیکٹوز کا کہنا ہے کہ فروری مارچ سے ایشیا، مشرق وسطیٰ اور برطانیہ کے لیے ہوائی کرایوں میں اضافہ ہونا شروع ہوا ہے کیونکہ لوگ اب اپنی چھٹیوں کی منصوبہ بندی پہلے سے کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کمپنیاں لندن جیسے مقبول شہروں کے کرائے گرمیوں کے سفر کے چوٹی کے دنوں میں خاص طور پر عید کی چھٹیوں کے دوران دگنا کر رہے ہیں۔ قطر کی جانب سے حیا پلیٹ فارم کو ویزوں کے عمل کے لیے مزید بڑھا دیا گیا۔ فوری طور پر مؤثر فیصلے کے تحت ویزا کے خواہش مند افراد اب حیا پلیٹ فارم یا اس کی سمارٹ اپلیکیشن کے ذریعے ٹورزم، علاج یا بزنس کی میٹنگز کے لیے ویزے کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ مقامی میڈیا کے مطابق فیصلے کے تحت خاص طور پر GCC ملک کا ویزا حاصل کرنے کے خواہش مند غیر ملکی یا GCC کے ریزیڈنٹ جن کے پاس GCC کے اقامہ ہیں یا ان کے ساتھ جو فیملیز ہیں وہ الیکٹرانک ٹریول اتھارٹی کے لیے اہل ہیں، یعنی کہ الیکٹرانک ویزا وہ لے سکتے ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ غیر ملکی شہریوں کی حیا پلیٹ فارم کے ذریعے حاصل کیے گئے ویزوں کے تحت قطر میں جابز نہیں کر سکتے، تاہم ان پر کاروباری سرگرمیاں، ٹورزم اور تمام چیزیں کر سکتے ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 8 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 213.5 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 243.18 ریال رہی اور 18 کیرٹ والا جو سونا ہے وہ 182.39 ریال میں دستیاب رہا۔ اقامہ پر تصویر کی تبدیلی، محکمہ پاسپورٹ کی 3 شرائط کیا ہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے کہا جو غیر ملکی وہ اپنے اقامہ کارڈ میں اپنی تصویر تبدیل کرانا چاہتے ہوں انہیں 3 شرائط پورا کرنا ہوں گی۔ وکالت اخبار کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں کہا جو مقیم غیر ملکی ہویہ مقیم کارڈ میں اپنی تصویر تبدیل کرانا چاہتے ہوں انہیں پہلے پاسپورٹ انتظامیہ سے رجوع کر کے ایڈوانس اپائنٹمنٹ لینا ہوگی۔ بیان میں کہا گیا تصویر کی تبدیلی کے لیے ویلڈ پاسپورٹ اور اس میں اس کی نئی تصویر لگی ہونی چاہیے۔ تیسرا یہ کہ تصویر میں امیدوار کا سر کھلا ہوا ہو، ڈھکا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ واضح رہے سعودی عرب میں ڈیجیٹل سسٹم کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے فنگر پرنٹ کے وقت لی جانے والی تصویر اقامہ کارڈ پر پرنٹ کی جاتی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کے چہرے کے نقوش میں آنے والی تبدیلی نمایاں ہوتی ہیں، اس لیے وہ تبدیل کرانے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ تصویر تبدیل کرانے کے لیے مناسب وجہ بھی بتانا ہوتی ہے، جبکہ جو دستاویزی ثبوت ہے اس کے طور پر نیا اور ویلڈ پاسپورٹ بھی جوازات میں دکھانا ہوتا ہے، جس میں تصویر کا موازنہ کرنے کے بعد اقامہ میں بھی نئی تصویر اپلوڈ کر دی جاتی ہے۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74.52 روپے، STC پے 74.63 روپے، تحویل اراضی 74.58 روپے، ویسٹرن یونین 74.96 روپے، منی گرام 74.60 روپے، ٹیلی منی 74.56 روپے دے رہا ہے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 30 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 21 روپے 34 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 21 روپے اور 32 پیسے، ویسٹ یونین دے رہا ہے 21 روپے 48 پیسے، منی گرام 21 روپے 38 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 40 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔